नामुद सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौज़ूअ हम तरतीब दे रहे हैं वो समझ लें कि जो हमारी याददाश्त का प्रॉब्लम आता है, हम भूलना शुरू हो जाते हैं। ये प्रॉब्लम क्यों पैदा होती है, या यूँ कह सकते हैं कि उर्फ़ा में कहा जाता है कि असाब कमज़ोर हो गए, दिमाग कमज़ोर हो गया। ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं होता कि जो कहा जाता है वैसा ही सेम होगा, बिल्कुल ऐसा नहीं है। ज़िंदगी के जो तजर्बात हैं, जब हम उसको देखते हैं तो फिर वहाँ नताइज क्या नज़र आते हैं। वहाँ नताइज ये नज़र आते हैं हमें कि हम क्या देखते हैं कि भूलने की जो प्रॉब्लम हमारे साथ दरपेश होती है उसकी वजह बनती है खुश्की का बढ़ना। अब जब खुश्की बढ़ती है तो उसका ताल्लुक़ इंसान के डायरेक्ट मस्कुलर सिस्टम के साथ होता है। अब जब मस्कुलर सिस्टम के साथ डायरेक्ट उसका अटैचमेंट है तो दिमाग के साथ उसकी अटैचमेंट कैसे हो गई, या दिमाग कैसे कमज़ोर हो गया। बिल्कुल होता है। इस कंडीशन में भी दिमाग कमज़ोर हो सकता है। कैसे कमज़ोर हो सकता है कि जब आपका मस्कुलर सिस्टम दबाव में रहेगा, प्रेशर में रहेगा, उसके जो पट्टे हैं वो श्रिंक होंगे दबाव की वजह से, तो फिर इसका हमारा नुकसान क्या पहुंचेगा कि आपके दिमाग तक खून का दबाव कम हो जाएगा, उसकी सप्लाई वहाँ तक बहुत कम पहुँचेगी। जब आपके असाब तक खून का दबाव कम पहुँचता है तो यहाँ से आपके जो आपका मेमोरी लॉस है वो स्टार्ट होता है। क्यों स्टार्ट होता है? क्योंकि जब रतूबत खुश्क होती हैं, खुश्की का काम ही रतूबत खुश्क करना है। जब रतूबत खुश्क होती हैं तो यहाँ पे लीवर का सिस्टम ऑटोमेटिक ब्रेक हो जाता है। उसकी वजह के खुश्की जब बढ़ती है, खून गाढ़ा होता है, इन्फ्लेमेशन पैदा होती है तो मस्कुलर सिस्टम दबाव में चला जाता है। अब अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम ये है कि एक टाइम में तीनों ऑर्गन के ऊपर प्रेशर बराबर नहीं हो सकता, या नहीं हो सकता कि आप कहेंगे 33% का 33% और 34% आप कहेंगे इस तरह 100% पूरा कर दें। ऐसा नहीं होता। अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है कि आप जो खा रहे हो वही चीज़ आपकी बॉडी के अंदर जाके उसके साथ रखेगी और वही उसी ऑर्गन के ऊपर उसका प्रेशर होगा। अब यहाँ पे जिन लोगों को याददाश्त का ट्रीटमेंट किया या ऑटोमेटिक ट्रीटमेंट हुआ, यूँ भी कह सकते हैं कि जब ट्रीटमेंट कर रहे थे ऑटोमेटिक याददाश्त भी इम्प्रूव होना स्टार्ट होगी। वो कैसे हुई कि खून की सफाई का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया। उसके बाद खुराक जो बिल तरतीब बॉडी को मुहैया होनी चाहिए थी वो दे दी। उसके बाद फिर उसकी फिल्ट्रेशन का निज़ाम स्टार्ट हो गया। उसके बाद जो नेगेटिव चीज़ें बंद करने की ज़रूरत थी उनको बंद कर दिया गया। अब ये सारी चीज़ें बैक वक्त होती हैं तभी सिस्टम दोबारा बहाल किया जा सकता है। मिसाल के तौर पे मस्कुलर सिस्टम पे प्रेशर की वजह से आपके एपिथेलियल सिस्टम का दबाव कम हो गया। अब आपने मस्कुलर सिस्टम के दबाव को कम करना है, यानी खून को पतला करना है, तभी मस्कुलर सिस्टम का दबाव उठेगा। अगर आप नर्वस सिस्टम को प्रेशर देंगे तो उससे इनडायरेक्ट फिर आपके दिल के ऊपर दबाव बढ़ जाएगा। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं ये पूरा एक सिस्टम है जो आपस के अंदर अटैच है। अब यहाँ पे जब आप एपिथेलियल सिस्टम को एक्टिव करेंगे और लिवर के निज़ाम को फाल कर देंगे, दिल का दबाव ऑटोमेटिक कम होना शुरू हो जाएगा, जिगर फाल हो जाएगा, और जिगर के फाल होने से क्या होगा कि आपके नर्वस सिस्टम को ऑटोमेटिक खून का जो बहाव है वो मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जब खून का बहाव मिलना शुरू होगा तो आपके असाब कुव्वत पकड़ना शुरू हो जाएंगे। अब यहाँ पे हमें डायरेक्ट असाब को कुव्वत देने की ज़रूरत नहीं है, और जो लोग असाब को कुव्वत देने की कोशिश करते हैं वो फजूल काम करते हैं और बेवकूफ़ों वाला काम करते हैं। क्योंकि यहाँ पे आपका जो मस्कुलर सिस्टम है इसका जो दबाव है ये आपके प्रेशर को बढ़ाता है, और प्रेशर को बढ़ाने से आपके नर्वस सिस्टम को खून का दबाव कम मिलना शुरू हो जाता है। जब कम मिलता है तो उससे आपके प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। अब यहाँ पे अगर आप इसका इलाज चाह रहे हैं तो आपको ऑक्सीजन लेवल को बेहतर करना पड़ेगा, कार्बन लेवल को कम करना पड़ेगा, ताकि खून पतला हो, खून साफ़ हो और उसका दबाव कम हो मस्कुलर सिस्टम से, और एपिथेलियल सिस्टम एक्टिव हो जाए, जिससे खून की सफाई का प्रोसेस शुरू हो जाए और चीज़ें रन करना शुरू हो जाएं।
تو یہ ہے کامیابی کا طریقہ، جس سے آپ بہت ٹائم پہلے بھولی باتیں بھی یاد آ سکتی ہیں، آپ دماغ کے سسٹم کو بہت بہترین رن کر سکتے ہیں، جس میں کوئی کسی قسم کا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوگا، اور اس میں خشکی بھی آٹومیٹک کم ہوتی جائے گی، کیونکہ خشکی ہی بنیادی طور پہ دل کو بھی نقصان پہنچاتی ہے اور دماغ کو بھی نقصان پہنچائے گی، کیونکہ رطوبات خشک کرے گی، اور رطوبات کے خشک ہونے کی صورت میں انسان انزائٹی ڈپریشن کا شکار ہوگا، یقیناً ہوگا، کیونکہ مسکولر سسٹم کا شدید دباؤ، دل ہے بڑا نازک سا پرزہ ہے، اس کا شدید دباؤ اس کو بے چین کر دے گا، اور بے چینی انسان کے لیے کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہوگی، کیونکہ انسان کا پورا جسم ہی ایک چیز کو اگر محسوس کرے تو پوری باڈی ہی ڈسٹرب ہو جاتی ہے، جیسے آپ کے دانت میں درد ہو جائے، آپ کے فنگر نکل جائے تو آپ کی پوری باڈی، آپ کا دانہ نکل آئے کہیں پہ، پھوڑا نکل آئے کہیں پہ، تو پوری باڈی بے چین ہو جاتی ہے۔ اسی طرح کسی ایک سسٹم کے اوپر دباؤ کا بڑھنا وہ پورے سسٹم کو ڈسٹرب کر دیتا ہے، بیلنس آؤٹ کر دیتا ہے، اور بیلنس کا آؤٹ ہونا انسان کے لیے بہت بڑی پرابلم کا باعث بنتا ہے۔ اب اس میں اگر آپ دیکھیں، یہاں پہ میں بس کیا کہوں، یہاں پہ لوگوں کو بار بار اویئرنیس دی جاتی ہے کہ خدا را آپ ٹوٹکوں گے۔ ابھی آج میں نے جو پچھلے ویڈیو اپلوڈ کی تھی بالوں کے سفید ہونے پہ، تو وہاں ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہم زعفران کو کیوے کی صورت میں استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھو اب پھر وہی عجیب دقیہ نسخی باتیں کہ ٹوٹکے، ابھی میں بتا رہا ہوں کہ اس کے لیے باقاعدہ ایک میڈیکیشن ہوتی ہے، باقاعدہ سسٹم ہوتا ہے۔ اب زعفران کی وہ بات کی، اب زعفران کی صورت میں ایک جوارش ہے جو ہم خود تیار کرتے ہیں، اس کے اندر اور 11 سے 12 13 چیزیں اور بھی ڈلتی ہیں، پھر جا کے وہ ایک کمپلیٹ چیز بنتی ہے۔ اب اس کو چھوڑ کے صرف کیوے کی صورت میں زعفران دینا شروع کر دیں، مطلب میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کیسے ہم چیزوں کو ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں یا رن کرنا چاہ رہے ہیں صرف ٹوٹکوں سے، اور ٹوٹکوں سے کبھی بھی مسائل حل نہیں ہوتے، بلکہ الٹا مسائل اور الجھ جاتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کوشش کی کہ اس میں تمام چیزیں واضح کر دی جائیں، لہذا ایک تو اپنے دماغ سے ایک یہ بات کو نکال دیجئے کہ آپ کبھی بھی اللہ اس کے رسول تک پہنچ سکتے ہیں صرف اسی صورت میں کہ جب آپ اللہ اس کے رسول تک پہنچنے کے لیے وہ تمام ذرائع اختیار کریں جو زندگی ہمیں اللہ اس کے رسول کے حوالے سے بتائی گئی، اور اس کو اگر سمجھ جاتے ہیں تو یقیناً ہم کامیاب ہو جائیں گے، ورنہ تو یادداشت کیا کچھ بھی صحیح نہیں ہوگا۔ لیکن اگر آپ آقا اسلام کی زندگی کو دیکھیں، 63 برس کی زندگی ملی، اور یادداشت کمال کی تھی، اور ایک حافظہ بھی کمال کا تھا، ایک وجدان بھی کمال کا تھا۔ کیوں؟ وہاں آکسیجن لیول بہت اچھا تھا، کاربن لیول کی چیزیں استعمال نہیں کی گئیں، اور یہاں ہم یہود و نصارہ کی طرح کاربن کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، جو چیزیں اللہ کے رسول نے نہیں کھائی ہم وہ کھانا چاہتے ہیں۔ خیر یہ بات ایک کسی اور طرف نکل جائے گی، پھر وہ بعض لوگوں کو پھر تکلیف بھی ہوگی اس بات کی، لہٰذا میں کسی کی دل آزاری نہیں چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ آپ سیدھے راستے کی طرف آئیں، نہ کہ آپ غلط راستے کا انتخاب کریں۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔